बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल यंग हिस्टोरियंस। वीडियो के लास्ट पे एक वजीफ़ा है, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच करें। तो किस्सा शुरू करते हैं। कल के हिस्से में हज़रत मूसा और कोतूर के पहाड़ी का ज़िक्र किया, उस पर हमने बात की। तो फिर परवरदिगार ने हज़रत मूसा को क्या हुक्म दिया। इसके बाद परवरदिगार ने हज़रत मूसा को ये हुक्म दिया कि ऐ मूसा अपने आसे को ज़मीन पर रख दो। इस पर क्या हुआ, हज़रत मूसा ने आसा ज़मीन पर रखा तो वो एक बहुत बड़ा अजदहा बन गया, यानी कि बहुत बड़ा सांप बन गया। तो हज़रत मूसा इस बात पर बहुत ज़्यादा खौफज़दा हुए और वहाँ से भागने लगे। तो फिर अल्लाह ताला की आवाज़ आई, ए मूसा तुम डरो मत। तो उस वक्त क्या हुआ कि और अपने आसे को पकड़ लो। उस वक्त क्या हुआ कि हज़रत मूसा ने पश्मीने का जुबा पहना हुआ था। तो क्या हुआ, जब हज़रत मूसा ने वो पहना हुआ था तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि ए मूसा अपनी इस आसे को पकड़ लो। तो हज़रत मूसा बहुत ज़्यादा खौफज़दा थे। उन्होंने आसा जो था उसके सांप के सर से पकड़ा जब उसको, तो अपने आसे की मदद से, यानी कि उसकी आस्तीनों की मदद से पकड़ा। तो परवरदिगार ने हुक्म दिया कि ए मूसा तुम अपने बाजू को पीछे कर लो, अपनी आस्तीनों को पीछे कर लो। तो फिर इसके बाद अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि अब मूसा ऐसा करो कि अपना हाथ अपने गिरबान के अंदर डालो। हज़रत मूसा ने इसी तरह किया। उन्होंने अपना हाथ अपनी गिरबान के अंदर डाला तो वो सफ़ेद और चमकदार हो चुका था जब बाहर निकाला। इसके बाद क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने फिर उन्हें हुक्म दिया कि ए मूसा अब दोबारा हाथ अंदर डालो अपने गिरबान के अंदर। तो उन्होंने डाला तो बाहर निकाला तो अपनी असली हालत में आ चुका था। फिर गैब से आवाज़ आई कि ए मूसा अब तुमने अपने परवरदिगार की दो बड़ी निशानियों को देख लिया है। तो इस पर हज़रत मूसा ने कहा जी। फिर परवरदिगार ने उन्हें हुक्म दिया, ए मूसा तुम फ़िरौन और इसकी कौम की तरफ वापस चले जाओ। तो इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार मेरे ऊपर एक इल्ज़ाम है कि मैंने फ़िरौन के ख़ानदान का एक बंदा कत्ल कर दिया था। तो वो मुझे मार देना चाहते थे कि और मैं उस वजह से वापस आ गया हूँ। वो छोड़कर मिस्र मदीन आ गया था मैं। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया तुम मदीन को छोड़कर वापस चले जाओ। तो इस पर हज़रत मूसा ने कहा कि मेरी ज़ुबान मेरा साथ नहीं देती, तो आप ऐसा करें कि मेरे भाई को मेरे साथ कर दें ताकि वो तेज़ तराज़ है, उसकी ज़ुबान तेज़ है, तो वो मेरी बात समझा सकेगा जाके फ़िरौन को। तो इस पर कहा कि मेरे परवरदिगार आप मेरी मदद कीजिए। उस टाइम पे अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत का बताया कि तुम नबी हो और जाओ चले जाओ और ये काम करो कि अपने मेरा हुक्म मेरी बात आप फ़िरौन तक पहुंचाओ। तो फिर इस तरह अल्लाह ताला के हुक्म से वो वहाँ से आ गए और सबसे पहले वो अपने वालिदा के पास गए, अपने भाई के पास और अपनी माँ के पास मिलने के लिए उन्हें गए। फिर अल्लाह ताला का हुक्म अपने भाई को बताया कि ए हारून आपको अल्लाह ताला ने ये पैगाम दिया है। तो फिर क्या हुआ, वो दोनों भाई जब फ़िरौन के महल में जाने लगे तो वालदा बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। वो कहने लगी कि मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हूँ क्योंकि फ़िरौन एक ज़ालिम इंसान है। तो वो इस पर हज़रत मूसा ने कहा कि हम हक़ पर हैं, तो अल्लाह ताला ने इसलिए हमें इस बात के लिए भेजा है। तो फिर वो अल्लाह ताला के बात के ऊपर उनकी वालदा ने कहा कि अल्लाह का हुक्म पहले है, फिर मेरे बच्चों की ज़िंदगी है। सबसे पहले अल्लाह ताला का हुक्म है, उसके आगे मेरी बात कुछ भी नहीं है। वो दोनों भाई फिर फ़िरौन के दरबार में चले गए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने जैसे हुक्म दिया था इसी तरह ही वो चले गए उसके दरबार में फ़िरौन के, और जाकर तमाम अल्लाह का पैगाम फ़िरौन को सुनाया कि ए फ़िरौन अल्लाह ताला ने हमें यहाँ तुम्हारे पास भेजा है और अल्लाह पाक ने बताया है कि मेरा पैगाम जाकर उसको दो। तो इस पर फ़िरौन ने कहा कि ए मूसा तुम्हें
کس نے تمہاری پرورش کی ہے، تمہیں اتنے عالی شان طریقے سے کس نے رکھا ہے؟ تو اس پر فرعون نے کہا کہ تمہاری پرورش کس نے رکھی ہے، تمہیں سکون و آرام سے کس نے رکھا ہے، تو تم کسی اور کو خدا بنا کر میرے پاس لے آئے ہو۔ تو اس پر حضرت موسیٰ نے کہا کہ تم احسان جتانا چاہتے ہو مجھ پر۔ تو کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بنی اسرائیل کی طرف سے تم آواز لے کر آ گئے ہو۔ تو اس پر پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میرے پروردگار کا حکم ہے کہ تمہیں اچھی سے اچھی بات بتائی جائے۔ دیکھو اللہ پاک نے تمہیں اس دنیا کو اچھی سے اچھی صورتیں پیدا کر دی ہیں، دنیا میں لے کے آئے ہیں۔ آپ لوگوں کی زندگی حیرت انگیز ہے، بہت زیادہ آرام سکون ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ تو اس پر فرعون نے کہا کہ میں نے تمہیں آرام کی زندگی دی، سب کچھ دیا، اور تم کسی اور کو خدا بناتے ہو۔ تو اس پر حضرت موسیٰ نے جواب دیا کہ اے فرعون، تم نے کون سا اچھا کام کیا ہے؟ تمہیں پتہ ہے کہ تم نے جب مجھ پہ احسان کیا تھا تو وہ تمہاری وجہ سے ہی تھا۔ تم بنی اسرائیل کے بچوں کو اس دوران مار رہے تھے، اور میری ماں نے کس طرح مجھے اکیلا چھوڑا، دریائے نیل میں بہا دیا۔ تو وہ میری ماں کو ہی پتہ ہے کہ وہ کس طرح مجبور ہو کر انہوں نے مجھے دریائے نیل میں بہایا تھا۔ یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھیں، اور تم نے جبر اور ظلم کے تحت یہ چیزیں کروائی تھی، اس لیے میں تمہارے محل میں آ گیا تھا۔ تو اس بات پہ فرعون کے دربار میں بہت سے لوگ کھڑے ہوئے تھے، اور انہوں نے یہ باتیں سن رہے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی۔ تو ان کو کافی حد تک اس بات پر یقین آ گیا تھا۔ فرعون کو بھی اس بات کا پتہ چل گیا تھا کہ کافی لوگ مجھ سے متنفر ہو چکے ہیں۔ تو اس نے کہا، اپنے خاص بندوں کو چنا اور کہا کہ گلی گلی کوچے کوچے جاؤ اور اس بات کا اعلان کر دو کہ فرعون حضرت موسیٰ کے خدا سے لڑنے کے لیے آسمان پر جا رہا ہے۔ پھر اس نے حکم دیا کہ ایک بہت بڑی عمارت کو بنایا جائے، اور وہ بہت زیادہ اونچی ہو، تو کہا جائے کہ اس پر کھڑا ہو کر اس پہ بیٹھ کر وہ آسمان پہ جائے گا اور جا کر لڑے گا حضرت موسیٰ کے خدا سے، نعوذ باللہ۔ تو کافی حد تک لوگوں نے اس بات پر یقین کر لیا کہ ہو سکتا ہے واقعی، انہوں نے کہا کہ واقعی فرعون جا رہا ہے نعوذ باللہ اللہ پاک سے لڑائی کرنے کے لیے۔ کافی لوگوں نے اس بات پر یقین کر لیا۔ تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ فرعون کے دل میں بھی یہ بات ہو کہ میں آسمان پر جا کر اور اللہ سے لڑوں گا، اس کے اندر بے وقوفی یہ ضرور ہو سکتا ہے موجود ہو۔ تو یہ بھی ممکن ہے کہ وہ لوگوں کو بے وقوف بنا رہا ہو۔ تو فرعون نے اسی طرح کی باتیں، غلط باتیں کرنا شروع کر دی تاکہ لوگوں کو یقین آ سکے کہ وہ نعوذ باللہ خدا ہے، کیونکہ وہ خدائی کا دعویٰ کرتا تھا نعوذ باللہ، اور کہتا تھا میں خدا ہوں۔ تو اس پر اللہ پاک نے اس کو کیا کیا کہ سزا دی فرعون کو۔ تو یہ واقعہ بھی جاری ہے، تو کل ہم اسی واقعے کو آگے بڑھائیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ تو ابھی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، جانے سے پہلے یہ وظیفہ ہے، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن کو دبائیں، اور فرینڈ اینڈ فیملی سے شیئر کریں۔ تو اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور لائک کریں۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔